बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, इंतहाई तकलीफ दे वाक़यात हुए हैं पे दर पे बलूचिस्तान में, और इसके साथ ही एक डिस इंफॉर्मेशन की यलगार है। ऐसे दावे किए जा रहे हैं दहशत गर्दों की तरफ से और उनके जो सहूलतकार और सपोर्टर्स हैं उनकी तरफ से। सोशल मीडिया पे प्रोपेगेंडा किया जा रहा है। मैं आपको कुछ तफसील बताता हूँ। हमने सबूतों के साथ बताया है कि हमने क्या कार्रवाई की है। दहशत गर्दों की तरफ से बड़े दावे आए हैं लेकिन कोई सबूत नहीं है। दावा क्या, लेकिन अब जो नज़र आ रहा है बज़ाहिर, वो अफगानिस्तान में हालात बदलने के बाद, अमेरिका के जाने के बाद, इंडियन फुटप्रिंट तकरीबन ख़त्म हो जाने के बाद भी जब ये अटैक चल रहे हैं तो ईरानी हाथ भी दिखाई दे रहा है। हम बहुत सारी मजबूरियों की वजह से खामोश हैं। हम कोई एक्शन सख्त नहीं ले रहे, हम किसी किस्म का फसाद नहीं चाहते खित्ते में। लेकिन अगर यहाँ पे प्रॉक्सी वॉर लड़ने की कोशिश की जाती रहेगी, चाहे बहार की अहमियत बढ़ाने और यहाँ पे गवादर की अहमियत को कम करने के लिए ऐसी कार्रवाइयाँ अगर जारी रहेंगी और सपोर्ट जारी रहेगी, तो पाकिस्तान को कदम उठाना पड़ेगा। लेकिन इसके साथ साथ नाज़रीन, ये कुमुक क्यों मिलती है इसको ज़रा समझें। ये मिसिंग पर्सनस जो यहाँ पे एक वावेला किया जाता है, आप इन लोगों को देखेंगे तो ये इन्हीं मिसिंग पर्सनस की लिस्ट में से कुछ लोग होंगे जो यहाँ मरे होंगे और कुछ फरार हो गए होंगे। तो मैं यहाँ एक इंपॉर्टेंट बात करने लगा हूँ। आपने मिलिट्री ऑपरेशन तो बाद में करना है, उसके लिए कंसेंसस चाहिए, सारी जमातों को साथ मिलाना पड़ेगा। शायद आपको फजलुर रहमान को भी खुश करना पड़ेगा। ऑपरेशन की ज़रूरत है और फजलुर रहमान की शायद ज़रूरत पड़ गई है कि वो आपकी सपोर्ट करेगा, और शायद पीपल्स पार्टी की भी ज़रूरत है क्योंकि उसमें भी कुछ लोग जो है बड़े सरदार शामिल हो रहे हैं। मैं आपको वैसे एक सिनारियो बता रहा हूँ। कंसेंसस आप डेवलप करें, आराम से करें, हमें कोई एतराज़ नहीं। वो आप बेहतर जानते हैं मिलिट्री के तौर पे आपने क्या करना है। जो इम्पोर्टेंट चीज़ है मेरे मुल्क के रखवालों, इनकी जो नज़रियाती सपोर्ट है आपको वो ख़त्म करनी है बुनियादी तौर पे। जो मीडिया पे कुछ लोग बैठ के इनको मिसिंग पर्सनस कहते हैं, मिक्स कर देते हैं जेन्युइन दहशतगर्दों को, और कुछ जेन्युइन केसेस भी होंगे दहशतगर्दों की सपोर्ट कर रहे होते हैं। कोई अल्लाह नज़र की बात कर रहा होता है, कोई मामा कदीर का चाचा बना होता है, और इस तरह के बहुत सारे लोग आपको नज़र आते हैं जो मिसिंग पर्सनस के नाम पे एंटी स्टेट एलिमेंट्स को सपोर्ट करते हैं। यूनिवर्सिटीज़ में हमारे मसाइल चल रहे हैं। मैं नाम नहीं लेना चाहता, किसी यूनिवर्सिटी को कंट्रोवर्शियल नहीं बनाना चाहता। हमारी यूनिवर्सिटीज़ में ऐसे प्रोफेसर्स अब मौजूद हैं जो इन चीज़ों की सपोर्ट कर रहे हैं, जो अलहदगी पसंदी को हवा दे रहे हैं, जो चाहते हैं कि नाराज़ बलोच का एक पूरा बयानिया खड़ा हो, और नई नस्ल अगर इन यूनिवर्सिटियों में पढ़ रही है तो उसका दिमाग उसी तरफ जाए कि रियासत आपके साथ अच्छी नहीं है, आपको रियासत से बदला लेना है। ये बाकायदा इंडोक्ट्रिनेशन हो रही है हमारी यूनिवर्सिटीज़ में। मदारिस को तो छोड़ें, यूनिवर्सिटीज़ में ये हो रहा है। मदारिस वाले मामलात और थे, यहाँ पे कुछ और किस्म का, वो मज़हब से रिलेटेड था तो मदारिस में हो रहा था। यहाँ पे अब रियासत से लड़वाना है तो यहाँ पे और किस्म की इंडोक्ट्रिनेशन हो रही है, ब्रेन वॉशिंग हो रही है। इसको आपको ख़त्म करना पड़ेगा। हमें अपने घर को साफ करना पड़ेगा। मैं आपको एक बात बता दूं, आप सारे दहशतगर्दों को मार देंगे ना, उतने दोबारा आ जाएंगे। अमेरिका क्या कहता था मुझे बताएं। आज भी आप अमेरिका से अगर पूछें तो वो यही कहेगा कि हम इनके जितने मारते थे उतने और आ जाते थे, क्योंकि एक नज़रिया था कि अमेरिका से लड़ना है, एक फॉरेन ऑक्यूपेशन से हमने लड़ना है। ये नज़रिया था, इसलिए इनको कुमक मिलती रही। अगर आप यहाँ पे इन सब को भी मार देंगे लेकिन इनकी ब्रेन वॉशिंग करने वाले, इंडोक्ट्रिनेशन करने वाले अगर रहेंगे तो इनको मजीद कुमक मिलती रहेगी। इस कुमक को आपने बंद करना है। इन लोगों को जो इनको सपोर्ट फराम करते हैं, मुल्क से बाहर बहुत सारे बैठे हुए हैं, लेकिन पाकिस्तान में एक कोऑर्डिनेटेड कैंपेन हो सकती है कि ब्रेन वॉश होना शुरू होने से पहले उन लोगों की असलियत हर जगह हर किसी को पता हो। यह बड़ा ज़रूरी है। यह जंग अब ख़तरनाक मरहले में दाखिल हो गई है, जब हमें स्कैटर्ड दहशतगर्दों के बजाय शायद एक मुनज़्ज़म मुल्क से इसके बारे में बातचीत करनी पड़ेगी, और बातचीतें समझ नहीं आती तो फिर दुर्गत भी थोड़ी सी बनानी पड़ेगी। और मैं ईरान की बात कर रहा हूँ। यहाँ पे कलभूषण आता है तो ईरान से आता है, बड़े बड़े दहशतगर्दी के वाक़यात हो रहे हैं, ईरान से लोग आ रहे हैं। तो इस पर अब नज़र दौड़ानी पड़ेगी। पाकिस्तान को एक क्लियर कट मैसेज देना पड़ेगा कि इनफ इज़ इनफ। ये नहीं हो सकता कि आप दहशतगर्दों की यहाँ आमदोरफ्त जो है वो होने दें खुलेआम, और वो यहाँ करते हैं ऑपरेशन और वो भाग के बॉर्डर क्रॉस करके चले जाते हैं। अफगानिस्तान में भी ये होता रहा है, लेकिन अफगानिस्तान का ज़्यादातर बॉर्डर हमने बंद कर दिया है। ज़्यादातर, कुछ रह गया है, वो भी इंशाल्लाह ताला आने वाले दिनों में बंद हो जाएगा। ईरान के साथ भी बॉर्डर हमारा बंद होगा, लेकिन
ایران کو سیف ہیونز ختم کرنی پڑیں گی پاکستان کے ساتھ جو موجود ہیں، جو پاکستان کا بارڈر کراس کر کے آتے ہیں ان کے سائڈ سے اور کر کے کروائیاں واپس چلے جاتے ہیں. یہ ہمیں اب ڈیمانڈ رکھنی پڑے گی. لیکن ایران کو بھی ہم دوش دے سکتے ہیں، بھارت کو بھی دے سکتے ہیں. اگر کمک یہاں سے پرووائڈ ہوتی رہے گی تو خطرات رہیں گے. بہت سارے لوگ جب طالبان آئے تو وہاں سے فرار ہو کے ایران چلے گئے ہیں، اور یہ بات کنفرم ہے، ہمارے اداروں کو بھی پتہ ہے. بہت سارے لوگ جو دہشت گرد جو افغانستان سے آپریٹ کرتے تھے وہ اب ایران چلے گئے ہیں، اور وہ ان کے لیے سیف ہیون کا کردار ادا کر رہا ہے. پاکستان کو یہ اٹھانا پڑے گا مسئلہ، کیونکہ یہ نہیں ہو سکتا کہ ایران چین کے قریب ہو جائے لیکن پاکستان میں شورش پیدا ہوتی رہے اس کی وجہ سے. چابہار اتنا امپورٹنٹ اس کے لیے نہیں ہے جتنا اس کے لیے خطے میں چین کی مدد ہے. تو ہمیں چین کو بھی اگر بیچ میں ڈالنا پڑتا ہے تو ہمیں ڈالنا چاہیے، اور ہمیں بات کرنی چاہیے کہ یہ معاملات درست کیے جائیں. اپنی کوئی بفر زون بن جائے درمیان میں، مائنڈز بچھا دیں، کچھ کر دیں تاکہ جو اللیگل طریقہ ہے، جو پیسج ہے، وہ لوگوں کے لیے بند ہو جائے. اس کے علاوہ کوئی رستہ نہیں. افغانستان میں بھی یہی کرنا پڑے گا، طالبان کو بھی، کہ بیچ میں کوئی بفر زون بنانا پڑے گا. یہ لازمی کرنا پڑے گا تاکہ پراپر رستوں سے لوگ آئیں، جہاں پہ بنی ہوئی ہیں گزرگاہیں، اس کے علاوہ کسی طرح بھی کوئی گزرنے کی کوشش نہ کرے، کیونکہ یہ بڑا خطرناک ہے جو صورتحال بن رہی ہے. آپ سی پیک کو کبھی کامیاب پوری طرح نہیں بنا سکتے جب تک بلوچستان سیکیور نہیں ہوتا. اس طرح کے واقعات انویسٹمنٹ کو روکے ہوئے ہیں. جو پوٹینشیل ہے اصل، جو بلینز آف ڈالرز یہاں آ سکتے ہیں، وہ نہیں آئیں گے جب تک یہ ہوتا رہے گا. میں دوبارہ کہوں گا کہ خدا را ان کی کمک بند کریں، ان کو جو نظریاتی سپورٹ مل رہی ہے اس کو بند کریں. اب آپ دیکھیں، ایک ہی دن منظور پشتین کا مسئلہ پیدا ہوتا ہے، ڈسٹریکٹ ہوتی ہے ریاست، اور اسی دن یہ واقعات ہو جاتے ہیں. اس کا بھی کنیکشن تلاش کیا جانا چاہیے کہ یہ بھی کوئی کنیکشن تو نہیں ہے، اور پھر عوام کے سامنے رکھنا چاہیے، اور اس صورتحال کو اب ہینڈل کرنا پڑے گا. اور میں شاید 3 سال سے ایک بات کر رہا ہوں، 3.5 سال سے، کہ وقت آ گیا ہے کہ جیسے قبائلی علاقوں میں آپریشن کیا تھا، اب ہمیں ایک فل فلیج آپریشن کرنا پڑے گا. اسے رد الغدار کہیں، رد الفساد کہیں، ضرب عزف کہیں، کوئی بھی نام رکھ دیں، ضرب عزف 2 کر لیں، لیکن ہمیں ایک بنیادی آپریشن کی ضرورت ہے جہاں پہ ان کی جتنی ہائیڈ آؤٹس ہیں ان سب کو تباہ و برباد کر دیا جائے. تب پاکستان میں امن آئے گا، تب پاکستان میں ترقی ہوگی، تب پاکستان میں انویسٹمنٹ آئے گی. کبھی بھی کسی ملک میں دہشت گردی کے ہوتے ہوئے انویسٹمنٹ نہیں آ سکتی. یہ جو ابھی دوبارہ سے ان کو نئی ونڈ ملی ہے، یہ خطے کے جو حالات تبدیل ہو رہے ہیں اس کی وجہ سے ملی ہے. ایک بات ذہن میں رکھیں کہ امریکہ کا جو افغانستان میں اربوں ڈالر خرچ ہو رہا تھا نا، وہ اب سپیر پڑا ہوا ہے امریکہ کے پاس. اب وہ دہشت گردوں کو پیسہ جا سکتا ہے. اس بات کا خیال رکھنا ہے ہمیں. ہمارے پاس انڈیفینٹ ٹائم نہیں ہے. پاکستان کو فوری ایکشن لینا پڑے گا. اور میں یہاں اپیل کرنا چاہتا ہوں پرائم منسٹر عمران خان سے کہ آپ بات چیت کرنے کا عندیہ دے چکے ہیں کہ میں ہر ناراض بلوچوں سے بات کرنے کے لیے تیار ہوں، سب سے تیار ہوں، لیکن یہ جو لوگ ہیں یہ ناراض نہیں ہیں، یہ ایجنڈے پر ہیں. اور ایجنڈے پہ بندے کو آپ راضی نہیں کر سکتے، کیونکہ اس کے لیے اس کو چابی ہی وہی دی جا رہی ہے کہ تم نے یہ کرنا ہے. ان کا ایک ہی علاج ہے، ان کی چھترول ہو، ان کو صفحہ ہستی سے مٹایا جائے، عام لوگوں کی زندگی بہتر بنائیں، ان کی ریکروٹمنٹ کو روکیں، ان کو جو کمک ملتی رہتی ہے اس کو روکیں. بلوچستان میں انویسٹمنٹ ہو لوگوں کے اوپر. صحت کارڈ کی آئی ایم شور کہ بات ہو رہی ہے کہ وہ اعلان کر دیا ہے بلوچستان گورنمنٹ نے یا کرنے جا رہی ہے. انہیں یونیورسٹیز دیں، اسکول دیں، پانی دیں، سڑکیں ٹھیک کریں، وہاں پہ ان کے لیے روزگار کے مواقع بنائیں. ایک تو یہ طریقہ. دوسرا، جو لوگ ان کی برین واشنگ کر رہے ہیں ان پر ہاتھ ڈالنے کا میرے خیال میں وقت آ چکا ہے. آپ سے انشاءاللہ پھر ملاقات ہوتی ہے. اللہ پاک آپ سب کا حامی و ناصر ہو، اور سب کے سننے کا بہت بہت شکریہ.